DIG ऑपरेशंस अली नासिर रिजवी का तबादला सैयद अली नासिर रिजवी IG इस्लामाबाद तैनात कर दिए गए हैं। मजीद जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर। जी बिल्कुल, DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी को तब्दील कर दिया गया है। DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी को IG इस्लामाबाद तैनात कर दिया गया है। IG इस्लामाबाद अकबर नासिर को जो है वो एस्टेब्लिशमेंट में रिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया गया है और इस वाले से फौरी जो है वो दोनों अफसरान को अपनी जो है वो नई तैनाती पर रिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया गया है। DIG ऑपरेशन की जो सीट है वो खाली हो गई है। इस हवाले से मुख्तलिफ नामों पर जो है वो गौर जारी है और आइंदा चंद रोज तक DIG ऑपरेशन पर भी उनके अफसर को जो है वो तैनात किया जाएगा और इस वाले से DIG ऑपरेशन के अलावा पंजाब में मजीद तबादले भी जो है वो आइंदा चंद रोज तक मुतवक्किल हैं, जिसमें RCOs और DCOs भी शामिल हैं। जी ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत इजलास लाहौर समेत दीगर अजला में चीनी शहरियों के डाटा का जायज़ा। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के लिए SPU ने मौजूदा इंतजामात और इकदाम से आगाह किया है। तो अहम तरीन खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। लाहौर समेत दीगर अजला में चीनी शहरियों के डाटा का जायज़ा भी लिया गया है। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के लिए SPU ने मौजूदा इंतजामात और इकदाम से आगाह भी किया है। लाहौर समेत दीगर अजला में चीनी शहरियों के डाटा का जायजा लिया गया है। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ है। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के लिए SPU ने मौजूदा इंतजामात और इकदाम से आगाह भी किया है। तो अहम तरीन खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ है। जलानी पार्क में मौसम बहार की मुनासबत से फूलों की नुमाइश और रंग बिरंगे फूल देखने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद ने पार्क का रुख कर लिया। 131 इकसाम के फूल शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बने और शायकीन की दिलचस्पी के लिए ज़राइफ़ा और मोर के फ़रेमों को खूबसूरत फूलों से भी सजाया गया है। मज़ीद तफसीलात क्या हैं जानते हैं हमज़ा खुर्शीद से। जी हमज़ा। हाँ जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ जिलानी बाग में, जहाँ PHA के ज़ेर तमाम गुले दाऊदी की नुमाइश जारी है। जो बहार का मौसम है उसके हवाले से 131 इकसाम के जो हैं वो फूल नुमाइश में लगाए गए हैं, जबकि 2.5 लाख से ज़्यादा जो हैं वो फूल इस्तेमाल किए गए हैं नुमाइश में। जबकि जो जिलानी बाग है यहाँ पर शुरा की एक बड़ी तादाद मौजूद है, जिसमें फैमिलीज़ की खासी तादाद मौजूद है। वैसे शुरा मौजूद है, इनसे चलते हैं, इनसे बात करते हैं। मैम मुझे बताइएगा कि आपको ये फूलों की नुमाइश देखकर कैसा लगा? अस्सलाम वालेकुम। जी, फूलों की नुमाइश देख के बहुत अच्छा लगा। डिफरेंट टाइप्स के फ्लावर्स थे और कलरफुल थे। बच्चों को लेकर आए हैं, फैमिली के साथ आए हैं। फैमिली का माहौल है, बहुत अच्छा लगा। बच्चे बहुत ज़्यादा फ्रेश हुए हैं, खेले हैं। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना, जो शुरा हैं वो ख़ास तौर पे फैमिलीज़ के साथ यहाँ पर पहुँच रहे हैं। इनका ये कहना है कि जो PHA की जानिब से ये माहौल दिया गया है फ्लावर एग्जीबिशन का, फैमिलीज़ के लिए खासा खुशगवार है, जिसमें बच्चे जो हैं ख़ास तौर पर रंग बिरंगे फूल देकर महजूज होते नज़र आते हैं। जबकि जो बच्चे हैं वो पूरे जो जिधर नुमाइश लगी हुई है वहाँ पर भागते दौड़ते और खेलते हुए भी नज़र आते हैं। ठीक है हमज़ा, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि जामियात में 7 शोबों में कायम कंसोर्शियम की सिफारिशात रिपोर्ट वज़ीर आला को इरसाल। गवर्नर पंजाब की सिफारिशात पर अमल के लिए हिदायत देने की ताकीद। 7 अहम शोबों पर कायम कंसोर्शियम्स में गवर्नेंस एंड फाइनेंस, क्लाइमेट चेंज, एंटरप्रेन्योरशिप, कैरेक्टर बिल्डिंग, ड्रग्स एंड नारकोटिक्स कंट्रोल, विमेन एम्पावरमेंट, प्रमोशन ऑफ टेक्नोलॉजी शामिल। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद यासीन से। यासीन बताइए इस बारे। जी, गवर्नर पंजाब मलिक उर की खुसूसी हिदायत पर पंजाब की जामियात में 7 अहम शोबों पर कायम कंसोर्शियम की अपनी सिफारिशात पर मबनी रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को भेज दी गई है। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर पंजाब को यूनिवर्सिटियों के इंतजामी महकमों और कंसोर्शियम की सिफारिश पर अमल करने की हिदायत जारी करने की ताकीद की है। गवर्नर पंजाब ने सितंबर 2022 में मरी में वाइस चांसलर की 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में चेयरपर्सन पंजाब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट कि 7 अहम शोबों पर वाइस चांसलर और फैकल्टी मेंबरान पर मुश्तमिल कंसोर्शियम बनाने के अहकाम जारी किए थे। 7 अहम शोबों पर कायम कंसोर्शियम्स के गवर्नेंस एंड फाइनेंस के अलावा क्लाइमेट चेंज, एंटरप्रेन्योरशिप, कैरेक्टर बिल्डिंग, ड्रग्स एंड नारकोटिक्स कंट्रोल, वुमेन एम्पावरमेंट, प्रमोशन ऑफ टेक्नोलॉजी शामिल हैं। कंसोर्शियम्स की गवर्नर पंजाब की सदारत में मुफस्सल इजलास मुनक्कद हो गए। इन सिफारिशात का मकसद जामियात में मौजूद इल्म तहकीक व माशरे और मुख्तलिफ अदारों को दरपेश मसाइल के हल के लिए पॉलिसी साजी और इक़दाम में मुआवनत करना है। जी आपका बहुत शुक्रिया। फर्स्ट प्रोफेशनल MBBS के इम्तहानात के नताइज का ऐलान। 4945 उम्मीदवार कामयाब, 622 फेल हुए।
कामयाबी का तनासुब 88.83% रहा। शेख खलीफा बिन जैद अल नयान मेडिकल कॉलेज के असद अली ने 826 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की। सज्जाद हुसैन से मजीद जानते हैं। सज्जाद, बताइए इस बारे। बिल्कुल जी, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने आज जुमा के रोज फर्स्ट प्रोफेशनल MBBS मॉड्यूलर सिस्टम सालाना इम्तिहानात 2023 के नताज का ऐलान कर दिया है। ये नताइज UHS के नए कैरिकुलम 2023 के तहत लिए गए। पहले इम्तिहानात लिए गए 2023 के निसाब के मुताबिक हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने नया जदीद निसाब गुज़श्ता साल मुतारफ करवाया था। शोबा इम्तिहानात से जारी होने वाले नोटिफिकेशन के मुताबिक 44 मेडिकल कॉलेजों के 5,599 उम्मीदवारों ने जो है इम्तिहान दिया, जिनमें से 4,945 पास जबकि 622 फेल करार पाए हैं। यूँ कामयाबी का तनासब 88.83% रहा है। शेख खलीफा बिन जैद अल नयान मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर के असद अली ने 900 में से 826 नंबर लेकर पहली पोजीशन, जबकि अजीज फातिमा मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज फैसलाबाद की आमना मुफ्ती ने 821 नंबरों के साथ दूसरी पोजीशन, जबकि इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज लाहौर की सहरश बतूल ने 812 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की है। मजमूई तौर पर ब्लॉक 1 में 60, ब्लॉक 2 में 262 और ब्लॉक 3 में 158 उम्मीदवारों ने डिस्टिंक्शन हासिल की है। तर्जमान यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के मुताबिक ये इम्तिहानात UHS की नई इम्तिहानी पॉलिसी के मुताबिक लिए गए हैं। हर मजमून में उम्मीदवारों को 12 एग्जामिनर ने जांचा और तमाम मराहल में मेडिकल एजुकेशन के जदीद तरीन तस्वुरात को बरोए कार लाया गया। UHS ने MS यूरोलॉजी फाइनल पहले सालाना इम्तिहानात के नताइज भी जारी कर दिए हैं और सेंट्रल इंडक्शन स्कीम के तहत 9 पोस्ट ग्रेजुएट अदारों के 30 उम्मीदवारों ने इम्तिहान दिया, जिनमें से 11 पास और 19 फेल करार पाए हैं। इम्तिहानात जुमा के रोज ही खत्म हुए और पॉलिसी के तहत चंद घंटों बाद इसके जो है वो नताइज जारी कर दिए गए। यही पहली मर्तबा है कि UHS इम्तिहानात का इनेकाद यूनिवर्सिटी के अंदर कर रही है। आला प्रोफेशनल इम्तिहानात में शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए न्यूट्रल एग्जामिनर, न्यूट्रल सेंटर्स की पॉलिसी अपनाई गई है। जी, आपका बहुत शुक्रिया सज्जाद। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास सफाई के लिए दरकार मशीनरी, अफरादी वसाइल और दीगर अमूर का जायज़ा। सफाई के हवाले से जामे प्लान बनाने की हिदायत जारी कर दी गई है। कमिश्नर लाहौर की ज़ेर सदारत इजलास है, उस बारे आपको अपडेट कर रहे हैं। सफाई के लिए दरकार मशीनरी, अफरादी वसाइल और दीगर अमूर का जायज़ा लिया गया है। सफाई के हवाले से जामे प्लान बनाने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। ये इजलास हुआ है, उसके मनाज़र भी टेलीविज़न स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। कमिश्नर लाहौर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है और सफाई के हवाले से जामे प्लान पर यह इजलास है, जिसमें सफाई को दरकार मशीनरी, अफरादी वसाइल और दीगर अमूर का जायज़ा लिया गया है। सफाई के हवाले से जामे प्लान बनाने की हिदायत भी जारी की गई हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि नहम क्लास के इम्तिहान में नकल और बूटी माफिया के खिलाफ एक्शन जारी। वज़ीर तालीम का MI स्कूल नेशनल टाउन सांदा में छापा। नकल के जुर्म में मुलव्विस अमले के 5 अफराद गिरफ्तार। सुपरिटेंडेंट और निगरान अमला नकल में मुलव्विस पाया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि बूटी माफिया के खिलाफ एक्शन लिया गया है। नहम क्लास के इम्तिहान हैं जहां नकल और बूटी माफिया के खिलाफ एक्शन जारी है। वज़ीर तालीम का MI स्कूल नेशनल टाउन सांदा में छापा। नकल के जुर्म में मुलव्विस अमले के 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। सुपरिटेंडेंट और निगरान अमला नकल में मुलव्वस पाया गया है। आपको बता रहे हैं कि वज़ीर तालीम की जानिब से छापा मारा गया है और उन्होंने इस हवाले से ये भी किया है कि सुपरिटेंडेंट और निगरान अमले को नकल में मुलव्विस पाने के बाद उन्हें गिरफ्तार करवा दिया गया है। नकल के जुर्म में मुलव्विस 5 अफराद को गिरफ्तार करवा दिया गया है। सेशन जज लाहौर सैयद अली इमरान और सीनियर सिविल जज शफकत अब्बास का कोट लखपत जेल का दौरा। मामूली जराइम में मुलव्विस 7 मुलजिमान की रिहाई का हुक्म। जेल अस्पताल में इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायज़ा लिया। कैदियों में ईद गिफ्ट भी तकसीम किए गए हैं। कैदियों में ईद गिफ्ट तकसीम किए गए हैं और सेशन जज लाहौर सैयद अली इमरान और सीनियर सिविल जज शफकत अब्बास का कोट लखपत जेल का दौरा है और इस हवाले से तफसीलात जानते हैं मोहम्मद इशफाक से। इशफाक, इस दौरे का अहवाल बताइए। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर सैयद अली इमरान साइलिन को बरवक्त इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने के लिए इक़दाम का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। तो इस सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर सैयद अली इमरान और सीनियर सिविल जज
شفقت عباس مگیانہ نے کوٹ لکھپت جیل لاہور کا دورہ کیا ہے، اور اس موقع پر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور سید علی عمران نے معمولی جرائم میں ملوث 7 ملزمان کو فوری رہا کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور نے جیل کے ہسپتال کا بھی وزٹ کیا اور مریضوں سے علاج معالجے سے متعلق تفصیلات بھی فراہم کی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو احکامات جاری کیے کہ جیل ہسپتال میں موجود تمام جو زیر علاج ملزمان ہیں ان کو مکمل طور پر سہولیات فراہم کی جائیں اور کسی قسم کی کسر نہ چھوڑی جائے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور نے قیدیوں میں عید گفٹ بھی تقسیم کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جیل میں موجود جو قیدی تھے ان کے مسائل سنے اور موقع پر ان کے حل کے لیے احکامات بھی جاری کیے۔ جی آپ کا بہت شکریہ اشفاق۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس پلس پروجیکٹ کے تحت مقرر کردہ اہداف میں پیش رفت کا جائزہ۔ MSMBR نبیل جاوید کی تمام اہداف کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایت سامنے آئی ہے۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے۔ پلس پروجیکٹ کے تحت مقرر کردہ اہداف میں پیش رفت کا جائزہ۔ SMBR نبیل جاوید کی تمام اہداف کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایت بھی سامنے آئی ہے۔ اہم خبر ہے، اس بارے آپ کو اپڈیٹ کریں ہیں۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے۔ پلس پروجیکٹ کے تحت مقررہ اہداف میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ بازاروں میں عید کی خریداری کے لیے رش بڑھنے لگا۔ مہنگائی کے باوجود لوگ بھرپور شاپنگ میں مصروف۔ دکاندار اور خریدار مہنگائی کا رونا روتے تو نظر آتے ہیں، لیکن ان کی قوت خرید دیکھ کر ایسا بالکل نہیں لگتا۔ مزید تفصیلات محمد علی سے۔ جی علی بتائیے۔ عید میں کچھ روز باقی ہیں اور لاہور کے جو بازار ہیں وہ شاپنگ کے حوالے سے، کیونکہ مسلمان ہر سال عید الفطر سے قبل رمضان کا عشرہ آخری شروع ہونے والا 2 روز بعد اور رمضان کا عشرہ شروع ہونے سے قبل لاہور کی مارکیٹوں میں رش بڑھ گیا ہے۔ میرے ساتھ کیمرہ مین شباز ہے، میں دھرمپور بازار میں موجود ہوں اور یہاں پہ جو سچویشن دیکھی ہے آپ نے، دونوں طرف میں بہت زیادہ رش ہے۔ بچے چھوٹے ماؤں کے ساتھ آئے ہیں، چیزیں خریدنا چاہتے ہیں۔ بیٹا کیا لینے کے لیے امی کے ساتھ؟ کپڑے لینے کے لیے۔ کیا پسند کیا ہے؟ شلوار قمیص۔ پیسے کتنے لے کے آئے ہو ساتھ؟ آ جائیں گے اتنے میں جتنے پیسے لے کے آئے؟ 5000۔ پچھلے سال کتنے میں لی تھی؟ 5000 میں لی تھی۔ 5000۔ اس بچے کا کہنا جی 5000 میں لی تھی۔ اچھا خواتین بیٹیاں بھی، السلام علیکم، مجھے یہ بتائیے گا اس سال شاپنگ سستی ہے عید پہ یا مہنگی ہے؟ بہت مہنگی۔ تو کس طرح گزارا ہوگا پھر؟ دیکھیں کیسے ہوتا ہے، اب لینے تو ہیں بچوں کے کپڑے۔ بیٹی آپ نے کیا خریدا؟ کچھ بھی نہیں، پینٹ لیا۔ اچھا، تو پیغام دے مہنگائی کے حوالے سے؟ بہت مہنگائی ہے، حکومت کو کرنا چاہیے کہ کم کریں اور عید آنے والی ہے وہی نیکیاں کمائیں۔ اچھا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بازار ہے جی، بچے کھڑے ہوئے فیملیز کے ساتھ۔ بازار کے اندر زیادہ تر میں نے دیکھا کپڑوں کی دکان، ریڈی میڈس کی دکانوں پہ رش زیادہ ہے۔ اس سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں تو خواتین بچے لے کے آئی ہوئے ساتھ، بڑے خوبصورت بچے عید کی تیاریوں میں مصروف ہیں اور کوشش ان کی یہ ہے کہ اچھے سے اچھا کپڑا خریدا جائے۔ اس سال مہنگائی کیونکہ پچھلے سالوں کی نسبت زیادہ ہے، مہنگائی کا توڑ تو کسی حکومت کے پاس نہیں ہے۔ اس سال تقریباً کوئی 40% سے زائد اضافہ بتایا جا رہا ہے۔ دکاندار بھی نالا دکھائی دیے ہیں۔ شہریوں نے خاص طور پہ یہ کہا کہ مہنگائی پہ کنٹرول ہونا چاہیے تاکہ ہر گھر میں عید کی خوشیاں منائی جائیں۔ جی شکریہ علی۔ رمضان کا آخری عشرہ دادا دربار کی مسجد میں گزارنے کے خواہش مند معتکفین کی فہرستیں آویزاں کر دی گئیں۔ 2100 سے زائد افراد اعتکاف کریں گے۔ انتظامیہ نے مخیر حضرات کے ساتھ مل کر سحری اور افطاری کے خصوصی انتظامات کیے۔ راہیل علی کی رپورٹ۔ دادا دربار انتظامیہ نے آخری عشرے کے لیے معتکفین کی فہرستیں آویزاں کر دیں۔ 2100 سے زائد افراد رمضان کا آخری عشرہ دادا دربار سے متصل مسجد میں گزاریں گے۔ 2200 سے زائد افراد نے درخواستیں جمع کروائی تھیں۔ فہرستوں میں نام آنے پر روزہ دار خوش دکھائی دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ آخری عشرہ رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کا ہے۔ اتوار والے دن صبح 10:30 بجے لوگ آنا شروع ہو جائیں گے اور اپنے کیمروں میں انہیں ہم بھیجتے جائیں گے، بٹھاتے جائیں گے۔ ان کے لیے سحری کا انتظام بھی ہے، افطاری کا انتظام بھی ہے، بڑا اچھا قسم کا۔ آخری عبادت کی، عشرے کی عبادت کے اللہ کو یاد کریں، اس کو منائیں، استغفار کریں، درود پاک پڑھیں، نماز تراویح پڑھیں، نماز شبینہ پڑھیں، جتنی عبادت ہو سکے کریں یہاں رہ کے۔ اللہ تعالیٰ عبادت کو قبول کرے بس۔ اعتکاف بیٹھنے میں کافی مزہ آتا ہے، کھانا وغیرہ، رہائش، عبادت کے ٹائم ہوتے ہیں، سحری تراویح، یہ بہت ہی اچھا انتظام ہوتا ہے ادھر۔ ایڈمنسٹریٹر دادا دربار توقیر وٹو کا کہنا تھا کہ انتظامیہ نے مخیر حضرات کی مدد سے سحری و افطاری کے بھی خصوصی انتظامات کیے ہوئے ہیں۔ 103 کیمپ اور 4 یونٹ بنائے گئے ہیں، 4 سیکٹر بنائے گئے ہیں اور 103 کیبنز تیار کیے گئے ہیں۔ شاندار سحر و افطار کا انتظام ڈونر کی مدد سے
کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ میڈیکل کی فیسلٹیز کا انتظام کیا گیا ہے اور ان کی سیکیورٹی کا انتظام کیا گیا۔ اعتکاف کمیٹی کے کنوینر زبیر چشتی کا کہنا تھا کہ 20ویں روزے کو ظہر کی نماز کے بعد معتکفین کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اعتکاف میں بیٹھنے والے تمام افراد کو شناختی کارڈ جاری کیے جائیں گے۔ کیمرامین بابر کے ساتھ راہیل علی، لاہور نیوز۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں جعلی ادویات کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کیا جا رہا ہے۔ غیر رجسٹرڈ ادویات سے لوگوں کی زندگیوں کو خطرہ ہے۔ غیر قانونی طور پر پاکستان میں ادویات کی درآمد پر نظر رکھنا ہوگی۔ وزیر صحت پنجاب پرائمری اور سیکنڈری خواجہ عمران نذیر کا ایف آئی اے کے ہمراہ محکمہ صحت لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ تمام صوبوں سے جعلی ادویات کا خاتمہ ضروری ہے۔ رواں ماہ 2000 سے زائد گرفتاریاں، 24 ایف آئی آرز اور 50 سے زائد ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ شعیب نامی سپلائر کو لاہور سے گرفتار کیا گیا۔ نشتر ٹاؤن میں کارروائی کرتے ہوئے کینسر کی جعلی دوائی برآمد کی گئی۔ اس مہینے ڈرگ کنٹرول ٹیم نے صوبے میں تقریباً کوئی 2151 انسپیکشنز کی ہیں اور اس کے اندر چھاپہ مار کارروائیاں جو ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور ادویات کے غیر قانونی کاروبار میں جو ملوث افراد ہیں ان کے خلاف ایکشن کرتے ہوئے تقریباً 405 چالان جو ہیں وہ مرتب کیے ہیں۔ تقریباً اب تک جو ہے 50 سے زائد جو میں سمجھتا ہوں کلپرٹس تھے ان کو گرفتار جو ہے وہ کیا جا چکا ہے۔ خواجہ عمران نذیر کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق جعلی ادویات کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کیا جا رہا ہے۔ جعلی اور غیر رجسٹرڈ ادویات پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ ڈرگ ٹیم کو سخت ہدایت دی ہیں کہ کسی کو ناجائز تنگ نہ کیا جائے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے میاں صابر کا کہنا ہے کہ جعلی ادویات کے کاروبار میں ملوث ملزمان کو نشان عبرت بنایا جائے گا۔ کیمرامین بابر کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔ ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کے زیر اہتمام منشیات کے خلاف مساجد کے ذریعے آگاہی مہم کا آغاز۔ خطیب بادشاہی مسجد عبدالخبیر آزاد کہتے ہیں پنجاب بھر کی تمام مساجد کے ذریعے منشیات کی روک تھام کی مہم تیز کریں گے۔ منشیات کے نقصانات اور اس سے بچاؤ کے بارے آگاہی مہم کا آغاز۔ بادشاہی مسجد میں خطیب عبدالخبیر آزاد نے نماز جمعہ کے دوران عوام کو منشیات کی لعنت سے بچنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بھر کی تمام مساجد کے ذریعے منشیات کی روک تھام کی مہم تیز کریں گے۔ منشیات کے ناسور سے نوجوانوں کو بچانا ہم سب کا قومی فریضہ ہے۔ جیسے آج محکمہ اوقاف کی تمام مساجد میں یہ پروگرام ہو رہے ہیں اور منشیات کے حوالے سے آگاہی کو پیدا کیا جا رہا ہے کہ اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں میرے بھائیوں، آؤ ہم سب مل کر بریگیڈیئر صاحب کے اس محکمے کا، اس تحریک کا، ڈاکٹر صاحب کی اس تحریک کا سب مل کر ساتھ دیں۔ ہاتھ کھڑا کر کہو دیں گے انشاءاللہ، سب ہاتھ کھڑا کر کہو ہم دیں گے، کیونکہ یہ بہت عظیم کام ہے کہ ہم انسانوں کو بچائیں گے، اور ہم نے اگر ایک انسان کو بچا لیا تو گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا۔ کمانڈر اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب بریگیڈیئر سکندر حیات کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پہلے تو 2-4 نشے ہوتے تھے، لیکن اب بے شمار چیزیں ایسی ہیں جو نئی نسل کو تباہ کر رہی ہیں۔ خاندان ہے، اس کی 2, 3, 4 نسلیں ایک امپائر بلڈ کرتے ہیں، ایک بہت بڑا کاروبار بناتے ہیں۔ ایک بندہ اگر اس فیملی میں سے اور اس فیملی کا سربراہ خدا نخواستہ اگر اس طرح کی چیز میں آ جاتا ہے تو وہ جو صدیوں پہ محیط ایک امپائر کھڑی کرنی ہوتی ہے کہ سلطنت بنائی جاتی ہے، وہ زمین بوس ہوتی ہے۔ اور اس کے ہمارے معاشرے میں ایسے بھیانک واقعات ہیں کہ نشے کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے باپ کو قتل کر دیا۔ عوام کو منشیات سے محفوظ رکھنے کے لیے حکومت خصوصی اقدامات کر رہی ہے۔ کیمرامین محمد بلال کے ساتھ راہیل علی، لاہور نیوز۔ فی الوقت کتنا ہے؟